जिंदगी की धूप में जब साया देने वाला कोई ना हो तो इंसान खुद साया बनने की कोशिश करता है। दुआ भी इन्हीं सच्चाइयों से जुड़ी एक मासूम सी लड़की थी। माँ की वफात के बाद इसने अपने बाप और भाई के लिए खुद को वक्फ कर दिया था। कभी इनके लिए खाना बनाती, कभी घर की सफाई और कभी अब्बू की दवाएं वक़्त पर देना, सब कुछ खामोशी से करती रहती थी। शेरदिल एक पढ़ा लिखा लेकिन सख्त मिजाज लड़का था। वो दुआ के चचाजाद थे और इनके घर अक्सर आना जाना रहता था। मगर दुआ और शेरदिल के दरमियान एक अजीब सी खामोशी का रिश्ता था। वो एक दूसरे को सिर्फ देखकर समझते थे, ना ज्यादा बातें ना इजहार, मगर दिलों में एक अनजाना सा ताल्लुक रहा था। एक दिन जब सब घर वाले दावत पर बाहर गए, दुआ और शेरदिल अकेले रह गए। दुआ बावर्ची खाने में मसरूफ थी जब शेरदिल अचानक अंदर आ गया। दुआ, तुम हमेशा सबके लिए जीती हो, कभी अपने लिए भी सोचा है? दुआ हैरत से इसे देखने लगी। अपने लिए वक़्त ही कब मिला है शेरदिल भाई? शेरदिल के दिल को कुछ चुभा। दुआ शेरदिल को भाई कहती थी, लेकिन इस लफ्ज के पीछे कोई और एहसास छुपा हुआ था। वो खामोशी से इसे देखता रहा। काश दुआ तुम समझ पाती कि दिल का रिश्ता कभी लफ्जों का मुहताज नहीं होता। दुआ नजरें चुरा कर मुस्कुरा दी, मगर दिल के अंदर एक तूफान उठ चुका था। रात का वक़्त था, चांदनी आसमान पर छाई हुई थी और दुआ अपनी खिड़की के पास बैठी खामोशी से बाहर देख रही थी। दिल में अजीब सी बेचैनी थी। आज शेरदिल की बातों ने इसे झंझोड़ दिया था। वो शख्स जो हमेशा संजीदा और सख्त नजर आता था, आज उसके लहजे में कुछ और था। कुछ बहुत नरम, कुछ बहुत करीबी। काश दुआ तुम समझ पाती कि दिल का रिश्ता कभी लफ्जों का मोहताज नहीं होता। ये जुमला बार बार दुआ के जहन में गूंज रहा था। इसने कभी ऐसे दाविये से शेरदिल को देखा ही नहीं था। हमेशा एक रिश्तेदार, एक बड़े भाई की तरह महसूस किया, लेकिन अब दिल किसी और सिमत जा रहा था। क्या ये गलत है? क्या दिल की आवाज़ सुनना गुनाह है? इसी लम्हे दरवाजे पर हल्की सी दस्तक हुई। दुआ सो गई हो? ये शेरदिल की आवाज़ थी। दुआ घबरा गई। नहीं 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 आई। दरवाज़ा खोला तो शेरदिल के चेहरे पर एक संजीदा मगर नरम मुस्कुराहट थी। मैं जानता हूँ मेरी बातों ने तुम्हें परेशान किया होगा, लेकिन मैं तुम्हें मजबूर नहीं करना चाहता। बस सच बताना चाहता हूँ, मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ। दुआ की आंखें नम हो गईं। ये इजहार इसने ख्वाब में भी नहीं सोचा था। वो लरजते लहजे में बोली, ये तो बहुत बड़ी बात है शेरदिल भाई। मत कहो भाई प्लीज, सिर्फ शेरदिल कहो। मैं तुमसे रिश्ता चाहता हूँ, सिर्फ मोहब्बत नहीं, इज्जत, तहफ्फुज और एक साथ जिंदगी का वादा। दुआ की आंखों से बेअख्तियार आंसू बहने लगे। एक तरफ दिल था, दूसरी तरफ खानदान, रवायतें और जिम्मेदारियां। ये फैसला आसान नहीं होगा, मैं जानता हूँ, इसलिए वक्त ले लो, लेकिन मेरा इंतजार करना। शेरदिल चला गया और दुआ वहीं दरवाजे के पास खड़ी रही, जैसे वक्त रुक गया हो। दुआ ने इस दिन के बाद खुद को और ज्यादा खामोश कर लिया। नमाज में आंखों से आंसू बहते, दिल पर वक्त उलझा रहता। इसके अंदर एक अजीब कशमकश थी, मोहब्बत या फर्ज, दिल या खानदान। शेरदिल ने अपने दिल की बात कह दी थी, लेकिन दुआ की खामोशी इसके लिए आजमाइश बन चुकी थी। इसने दुआ को वक़्त दिया, मगर हर दिन इसके लिए सदियों के बराबर लगता। इधर दुआ की खाला, जो शेरदिल की माँ थी, अचानक दुआ के रिश्ते के बारे में बात ले आई। भाई साहब, दुआ के लिए एक अच्छा रिश्ता आया है। लड़का बैंक में ऑफिसर है और फैमिली भी बड़ी शरीफ है। दुआ के वालिद खामोश हो गए। इनकी आंखों में बेटी की खुशी और माशरे की इज्जत का तवाज़ुन लर्ज़ रहा था। हम दुआ से बात करते हैं, अगर राजी हो गई तो इंशाल्लाह बात आगे बढ़ाएंगे। ये बात दुआ तक पहुंची तो इसका दिल जैसे डूबने लगा। शेर दिल का चेहरा इसके सामने आ गया, इसकी खामोश मोहब्बत। वो रात भर जागती रही। सुबह होते ही इसने एक फैसला कर लिया। नमाज के बाद इसने हिम्मत करके वालिद के पास जाकर सर झुका लिया। अब्बू, एक बात कहनी है। हाँ बेटा बोलो। दुआ की आवाज़
تھرا گئی تھی۔ اگر آپ ناراض نہ ہوں تو میں اپنی مرضی بتانا چاہتی ہوں۔ مجھے شیردل سے رشتہ قبول ہے۔ کمرے میں خاموشی چھا گئی۔ اس کے والد جیسے پتھر کے ہو گئے۔ یہ تم کیا کہہ رہی ہو دعا؟ شیردل تمہارا چچا داد ہے۔ ہم نے کبھی تم دونوں کو اس نظر سے نہیں دیکھا۔ دعا نے آنکھیں بند کر لی۔ ابو، میں نے بھی کبھی نہیں دیکھا تھا، لیکن وقت نے دکھا دیا۔ وہ مجھے عزت، اعتماد اور سچائی سے محبت کرتا ہے۔ اس کے باپ نے ایک طویل سانس لی۔ مجھے سوچنے دو، یہ آسان فیصلہ نہیں۔ دعا کے الفاظ نے اس کے والد کے دل کو ہلا کر رکھ دیا تھا۔ یہ وہ بیٹی تھی جس نے کبھی اپنی مرضی زبان پر نہیں لائی تھی، اور آج پہلی بار اس نے خود کے لیے کچھ مانگا تھا۔ مگر باپ کے کندھوں پر خاندان روایت اور بہن کی ناراضگی کا بوجھ بھی تھا۔ خالہ کو جیسے ہی اس بات کی خبر ملی، وہ آگ بھگولا ہو گئی۔ میرے بیٹے کو پھنسایا تمہاری بیٹی نے۔ شیردل سے رشتہ میں کبھی قبول نہیں کروں گی۔ میں نے دعا کو بہنوں جیسا سمجھا، اور اس نے ہمارے اعتماد کو دھوکہ دیا۔ شیردل نے ماں کی باتیں سنی تو اس کا دل زخمی ہو گیا، لیکن وہ خاموش نہ رہا۔ امی، دعا نے مجھے نہیں، میں نے اسے چاہا ہے، اور یہ محبت گناہ نہیں۔ اگر آپ چاہیں تو میں سب کے سامنے نکاح کی درخواست کروں گا۔ ماں نے طنزیہ ہنسی کے ساتھ کہا، اور خاندان کی عزت؟ معاشرہ کیا کہے گا؟ شیردل نے پرسکون لہجے میں جواب دیا، امی، جو رشتہ عزت دے وہ شرمندگی نہیں ہوتا، اور اگر معاشرہ سچ سے منہ موڑے تو وہ معاشرہ ہے، قرآن نہیں۔ دعا کے والد نے یہ سب دیکھا سنا، اور پھر ایک دن سب کو جمع کر کے بولے، ہم عزت سے بڑھ کر کوئی رشتہ نہیں مانتے، لیکن دعا کی آنکھوں میں نے وہ سوال دیکھا ہے جو کبھی کسی بیٹی نے نہیں کیا۔ اگر شیردل اور دعا ایک دوسرے کے ساتھ سچ ہیں تو میں انکار نہیں کر سکتا۔ سب ہکا بکا رہ گئے۔ خالہ نے ناراض ہو کر کہا، اگر تم نے یہ رشتہ کیا تو میں یہ گھر چھوڑ دوں گی۔ شیردل خاموش رہا، لیکن دعا کے دل میں جیسے آندھی رک گئی۔ وہ جانتی تھی اگر یہ رشتہ جڑ گیا تو خاندان ٹوٹ سکتا ہے۔ یہ رشتہ تو بنے گا، لیکن بہت کچھ ادھورا رہ جائے گا۔ شیردل نے سب کچھ سنبھالنے کی بھرپور کوشش کی۔ اس نے ماں سے راتوں کی باتیں کی، دلائل دیے، اپنے جذبات دکھائے، لیکن خالہ کا دل جیسے پتھر ہو گیا تھا۔ ان کے لیے دعا صرف ایک بھتیجی تھی، محبت کا رشتہ نہیں بلکہ بغاوت کی علامت۔ ایک دن دعا نے خاموشی سے شیردل کو خط بھیجا، شیردل، محبت فقط جذبہ نہیں، قربانی کا نام ہے۔ میں نہیں چاہتی کہ تم اپنی ماں کو کھو دو، اپنی جڑوں سے کٹ جاؤ۔ ہم شاید ایک دوسرے کے لیے بنے تھے، لیکن وقت ہمارے حق میں نہیں تھا۔ تمہاری عزت، تمہارا رشتہ اپنی ماں سے زیادہ ضروری ہے۔ میں تم سے محبت کرتی ہوں، لیکن اب یہ محبت میرے دل تک محدود رہے گی۔ خدا حافظ دعا۔ شیردل نے یہ خط پڑھا تو جیسے اس کے قدموں تلے زمین نکل گئی۔ اس نے دعا سے بات کرنے کی کوشش کی، لیکن دعا نے پردے کے پیچھے صرف اتنا کہا، اب ہمارا رشتہ دعاؤں تک محدود ہے۔ چند دن بعد شیردل کی ماں نے اس کے لیے وہی رشتہ طے کر دیا جسے وہ کبھی قبول نہ کرتا، لیکن دل شکستہ انسان اکثر خاموش ہار مان لیتا ہے۔ دعا کی شادی بھی کسی اور سے طے ہو گئی۔ وہ دونوں رسموں، رواجوں اور خاندانی مفادات کی قربانی بن گئے۔ برسوں بعد ایک فیملی گیٹ پر آئی۔ میں، دعا اور شیردل ایک ہی حال میں آمنے سامنے آ گئے۔ دونوں کی گود میں بچے تھے، چہروں پر مسکراہٹ تھی، لیکن آنکھوں میں ایک سچ چھپا ہوا تھا، ایسا سچ جسے وقت نے قبول کیا لیکن قسمت نے پورا نہ ہونے دیا۔ بس وہ ایک نظر کافی تھی یہ کہنے کے لیے، یہ رشتہ دل کا تھا لیکن ادھورا رہ گیا۔